अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये हफ्ता 3 बड़े एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट की वजह से काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो गया है स्कॉर्पियोज, और आपके लिए खुसूसियत क्या हामिल है। जिन स्कॉर्पियोज को, बल्कि जिन तमाम देखने वालों को वक्त की साइंस से दिलचस्पी है, जिन्हें वक्त की अहमियत का अंदाज़ा है, उनके लिए ये वाली वीडियो बड़ी कीमती होने वाली है। जिन लोगों ने इस वीडियो को एंटरटेनमेंट के तौर पर देखना है वो कोई और चीज़ देख लें, क्योंकि यहाँ जो चीज़ें हैं वो ज़रा ड्राई नेचर की हैं लेकिन है बड़ी मुफीद। स्कॉर्पियोज, 3 बड़े इवेंट इस हफ्ते होने जा रहे हैं। 28 जुलाई को सुबह के वक्त वीनस आपके यहाँ 10th हाउस में दाखिल हो जाएगा। ये एक इवेंट था। ये किन शोबे वालों को, किन स्कॉर्पियोज को फ़ायदा देगा अभी बयान करता हूँ। दूसरा इवेंट ये है कि मरकरी 2 अगस्त यानी कि 2 अगस्त को अपनी रेट्रोग्रेशन तोड़कर अपने डायरेक्ट फॉर्म में आ जाएगा और वो आपके 9th हाउस में होगा। तीसरा इवेंट भी उसी दिन 2 तारीख को जिलहज के चांद की सूरत में, न्यू मून की सूरत में आपके 10th हाउस में होगा। अब तफसील बयान करता हूँ कि सब स्कॉर्पियोज़ को, मर्द ख़वातीन सबको कैसे फ़ायदा होने वाला है। मरकरी से शुरू करते हैं। मरकरी 9th हाउस में है। मरकरी कम्युनिकेशन का स्टार है। 9th हाउस हायर एजुकेशन का हाउस है। मरकरी ज़हनी ज़रखेज़ी का सितारा है। हायर एजुकेशन के हर ही स्टूडेंट को इसका बड़ा फ़ायदा होने जा रहा है, बल्कि क्योंकि जहन का सितारा है तो जहन का इस्तेमाल जो लोग करते हैं एज अ क्रिएटिव, करते तो सारे ही हैं सॉरी, बट जो लोग भी इस अंदाज से करते हैं कि प्रोफेशनलिज्म रिलेटेड है उनकी जहनी ज़रखेज़ी से, जहनी कारकर्दगी से, तो वो अपनी उस प्रोफेशनलिज्म में मरकरी के डायरेक्ट होने को एक बड़ी खुशखबरी की सूरत में देखेंगे। परफॉर्मेंस बढ़ेगी, क़ुव्वत हाफ़ज़ा तेज़ होगा, चीज़ें तेज़ी से समझ आएंगी, तालीमी परफॉर्मेंसेस के रिवॉर्ड्स में भी इजाफ़ा होगा, लोगों की नीयतें तक समझ में आने लगेंगी, IQ लेवल बढ़ेगा, औलाद की फर्माबरदारी भी बढ़ेगी। मरकरी 9th हाउस में औलाद की फर्माबरदारी भी देता है, कम्युनिकेशन भी देगा। आप जिस अंदाज से भी किसी से बात करेंगे, सामने वाला आपकी बात को तवज्जो से सुनेगा। अगर आपकी बात में दम होगा तो वो आपकी बात से मुत्तफ़िक होकर ही जाएगा, और इस बात के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि मेंटल स्किल्स का स्टार ताकतवर है, तो आपकी बात में दम भी होगा। आएँ बाएँ शाएँ गैर ज़रूरी बातें कम हो जाएंगी स्कॉर्पियोज, एंड स्कॉर्पियोज आर फेमस बाय देयर क्रिएटिव स्किल्स। सो क्रिएटिविटी का स्टार भी उन्हें सपोर्ट करने जा रहा है। वीनस आपके यहाँ 10th हाउस में। तमाम प्रोफेशनल स्कॉर्पियोज जो किसी भी तरह की क्रिएटिविटी से मुंसलिक है, फैशन डिज़ाइनिंग से, राइटिंग से, पोइट्री से, फिल्म इंडस्ट्री से, या किसी अदरवाइज़ क्रिएटिव चीज़ से जिसकी नॉलेज मुझे नहीं है लेकिन उनका काम क्रिएटिव है, तो वीनस आपके 10th हाउस में उस क्रिएटिविटी एलिमेंट को भी बढ़ा देगा। ज़हनी ज़रखेज़ी आपको मरकरी से मिल चुकी है। 10th हाउस का मतलब है मटीरियल एडवांटेजेस, तो आपकी क्रिएटिविटी सिर्फ क्रिएटिविटी नहीं रहेगी, मटीरियल कन्वर्जन भी आएगी, एंड उस वक़्त इस मटीरियल कन्वर्जन में मज़ीद इजाफ़ा हो गया जब 23 जुलाई को ऑलरेडी सन आपके 10वें घर में है, जो आपके खाना माल का हाकम भी, जो आपके लिए रिज़्क़ रोज़ी के वसाइल की स्मूथनेस की वजह, आपके क्रिएटर अल्लाह ताला की तरफ से इस सूरज के 10वें घर में, जो साल में एक ही दफ़ा आता है, आपको ज़रिया माश का इस्तेहकाम मिलेगा। एस्ट्रोलॉजिकली ये एक इस्तिलाह है। एस्ट्रोलॉजिकली जब भी सूरज 10वें घर में आता है वो कैरियर डिफ़ाइन करता है, इंक्रीमेंट्स लाता है, अल्लाह ने ही उसके ज़िम्मे लगाया है। बाहर आती है रुपए पैसे की सूरत में, अथॉरिटीज़ की सूरत में, दुश्मनियों के ख़ात्मे की सूरत में, एतमाद के इजाफ़े की सूरत में, कैप्टन स्किल्स के इजाफ़े की सूरत में। तो ये सब चीज़ें सूरज की वजह से आपको मुयस्सर। वीनस वहाँ पर आकर आपके लिए क्रिएटिव स्किल्स को बढ़ाएगा, जिसकी वजह से आप अपनी परफॉर्मेंसेस बढ़ा सकेंगे। मरकरी के डायरेक्ट होने से ज़हनी ज़रखेज़ी, और सब बातों से बड़ी बात कि मार्स रूलिंग ऑफ स्कॉर्पियो वो भी आपके लिए 10th हाउस में ही अवेलेबल है। सो यू फील एनर्जी आल्सो।
کارکردگی میں جو جسمانی قوت کا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ بھی میسر ہے، جن شارٹ کٹس کی ضرورت ہوتی ہے وہ بھی میسر ہے، جس چالاکی کی ضرورت ہوتی ہے وہ بھی میسر ہے۔ اور سونے پہ سہاگا جو تیسری بڑی خبر ہے کہ چاند، ذی الحج کا چاند، برکت والا چاند، رمضان کے بعد دوسری برکت والا چاند بھی آپ کے 10ویں گھر میں۔ تو اتنی بڑی خوشخبریاں یا اتنے بڑے پلینٹس ایک ہاؤس میں 2019 میں پہلی دفعہ جمع ہوئے، اور مجھے اسکارپیوز پر پوری امید ہے کہ وہ اس ایونٹ کو، اس سچویشن آف پلینٹس کو، ان پوزیشن آف پلینٹس کو بھرپور کیش کریں گے۔ جو لوگ کیش کر جائیں انہوں نے پروو کر دیا کہ جب انہیں موقع ملا انہوں نے اپنے موقع کو کیش کیا۔ لیکن اتنے بڑے ایونٹس کے باوجود اگر کوئی اسکارپیو لنگر آن ہے، کرال کر رہا ہے، رینگ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اسکارپیو اپنے اصل سٹیٹس پر نہیں ہے، اپنی اصل کارکردگی دکھا نہیں پا رہا۔ یا تو وہ بیمار ہے، یا تو وہ بد قسمت ہے، یا اس کے پلان اچھے نہیں ہیں، یا اس کے وسائل اچھے نہیں ہیں، یا پھر اس کی لک ہی خراب ہے۔ ان سب چیزوں کو چیک کرنے کے لیے یہ اوور آل ویڈیو آپ کے کام نہیں آئے گی۔ میں نے تو پوزیشن آف پلینٹس بتائی ہے، اس پوزیشن آف پلینٹ میں جو ایگزسٹ کر گئے، جن لوگوں نے کامیابیاں حاصل کی، جنہوں نے ترقی حاصل کی، جنہوں نے جاب کو سموتھ کیا، جنہوں نے ہائر ایجوکیشن حاصل کی، جنہوں نے لو سیکٹر کو حاصل کیا، جنہوں نے کیریئر کو اچیو کیا، وہ تو فائن ہے، وہ تو اسی ویڈیو کے مطابق چل رہے ہیں، اسی پلینٹری پوزیشن کے مطابق چل رہے ہیں۔ لیکن جو اسکارپیو کمپلینس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو اسکارپیو حالات سے خرابی کا اظہار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، انہیں اپنا ذاتی نوعیت کا ذائچہ بنوانا چاہیے۔ اس کے لیے ہمیں آپ کی ذاتی ڈیٹ، ٹائم اینڈ پلیس آف برتھ چاہیے ہوگا۔ اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، جب آپ ان پر رابطہ کریں گے تو پروفیشنل ٹیم آپ کو پوری رہنمائی کرے گی کہ ذائچہ بنانے کا طریقہ کیا ہے۔ جب ذائچہ بنے گا تو اس سے یہ بات پتہ چل جائے گی کہ اتنے اچھے پیریڈ کے باوجود آپ کی صلاحیتیں کیوں کام نہیں کر رہی ہیں، آپ کو ریوارڈز کیوں نہیں مل رہے ہیں، آپ کی پلاننگ میں کیا کمی ہے، آپ کا اسینڈنٹ اسکل ڈاؤن تو نہیں ہے، آپ کا لک فیکٹر ڈاؤن تو نہیں، ادھر سے آگاہی ہو جائے گی۔ جو دو بری خبریں یا دو کمزور خبریں، ریٹروگریشن آف جوپیٹر، ویسے ریٹروگریشن آف جوپیٹر اسی مہینے ریزالو ہو جانی ہے 12 اگست کو، ریٹروگریشن آف سیٹرن آگے چلے گا، لیکن وہ جو دو بری خبریں وہ اب میں اس لیے بیان نہیں کر رہا کہ اتنی اچھی چیزیں میں نے بیان کی ہیں، تو ان دو بری خبروں کے بارے میں اگر کوئی چینل پر نیا ہے تو وہ پچھلی ویڈیوز دیکھ لے، وہی تسلسل چلتا آ رہا ہے، تو وہاں سے آگاہی ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں اسکارپیوز آپ میری اس دی ہوئی انفارمیشن سے اپنے کیریئر کو، اپنی لو لائف کو، اپنی تعلیمی قابلیت کو، اپنی اختیارات کو، اپنی صحت کو اور اپنے مقاصد زندگی کو، اپنی کریٹیوٹی کو بھی ضرور بڑھائیں گے، صحیح سمت میں لے کر جائیں گے، اچھے اور برے کی تمیز کر پائیں گے، برائی سے بچ پائیں گے، اچھائی کو لے کر چلیں گے۔ یہ آسٹرولوجیکل ریکوائرمنٹ بھی ہے آپ سے، سال کا سب سے اچھا ٹائم ہے۔ اینڈ دوسرا، اس نئے چاند کی وجہ سے جو نئے 10 دن، جو نئے بڑے 10 دن شروع ہوں گے ذی الحج کے، جس میں حج بھی ہوگا، قربانی بھی ہوگی، روزہ بھی لوگ رکھیں گے، علماء کرام اس کی افادیت بیان کرتے رہتے ہیں، اس میں اپنی عبادات کو اور زیادہ نکھاریے، صحیح انداز سے پیش کریے تاکہ انر ٹیوننگ بھی ہو جائے۔ آؤٹر ٹیوننگ کے لیے سارا سال آپ ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں، بٹ انر ٹیوننگ کے لیے، اسپرچول اسٹرینتھ کو انہینس کرنے کے لیے ان 10 دنوں کو ضائع مت کریے گا۔ یہ ادروائز چھپے ہوئے خزانے ہیں جو آپ کے اندر ہی موجود ہیں، جب آپ اپنی ٹیوننگ کرتے ہیں تو وہ کنسنٹریشن بن کے، برکت بن کر، عزت بن کر آپ کی جھولی میں آتے ہیں۔ اس کے لیے اللہ کا شکر بھی ادا کیا کریں۔ جب بھی اللہ کا شکر ادا کریں، جب بھی اللہ کے حضور سر بسجود ہوں، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگلے ہفتے اس سے بڑی نیوز ہے، اگلے ہفتے ان سے بڑے اقدامات ہونے والے سولر سسٹم میں، وہ اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نے